अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो आज मैं बात करूँगा कि आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस क्या है और हम किस तरह से एआई टूल से आर्टिकल लिखवा सकते हैं, ठीक है? और अगर हम आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस से एक आर्टिकल लिखवा सकते हैं, तो फिर हमने क्यों सीखा कि इन्फॉर्मेशनल आर्टिकल क्या है, इन्फॉर्मेशनल आर्टिकल कैसे लिखा जाता है, ठीक है? प्रोडक्ट रिव्यू आर्टिकल क्या है और प्रोडक्ट रिव्यू आर्टिकल कैसे लिखा जाता है, सही? तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि ये जो एआई टूल्स हैं, ये हमें असिस्ट करते हैं कि ये एआई टूल्स हमें आर्टिकल लिख कर नहीं देते, बल्कि हम इन्हें जो है किसी ख़ास अंदाज के अंदर हम इनसे आर्टिकल लिखवाते हैं। सही। तो एआई टूल जो हैं इनमें इनसे जब आर्टिकल लिखवाया जाता है तो नॉर्मली शुरू में इन्हें अपना टॉपिक बताया जाता है और कहा जाता है कि इसका इंट्रोडक्शन लिखें, सही। और उसके बाद फिर बॉडी के अंदर जिस तरह से हम हेडिंग चाह रहे होते हैं इस तरह से उन्हें पूछा जाता है, उन्हें हुक्म दिया जाता है और वो जो आर्टिकल लिखते हैं उसको बॉडी में जो है वो ऐड किया जाता है और बाद में फिर हम हुक्म देते हैं कि इसका कंक्लूजन लिखें, तो वो क्या है, टूल हमें कंक्लूजन लिख कर देता है जिसको हम अपने आर्टिकल में ऐड करते हैं और इस तरह से एक आर्टिकल को हम मुकम्मल करते हैं। तो गूगल का जो सिस्टम है और जो मेरे जैसे ट्रेनर हैं जो पढ़ाते हैं, जो सिखाते हैं, वो इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि हम एआई टूल से चाहे चैट जीपीटी हो, चाहे ग्रोक हो, सही, या गूगल जेमिनी हो, ठीक है, या कोई आर्टिकल लिखने का टूल हो जैसे क्लोज कॉपी है, ठीक है, या एसईओ राइटिंग डॉट आई है, तो कोई भी टूल हो इससे हमने आर्टिकल हम लिखवा सकते हैं। लेकिन इस आर्टिकल को हमने रिव्यू करना होता है, इस आर्टिकल के अंदर हमने तरमीम करनी होती है, इस आर्टिकल को हमने बेहतर करना होता है और उसके बाद हमने इसे पब्लिश करना होता है। जैसे मैंने आपको सर्च इंजन ऑप्टिमाइज़ेशन सिखाया और मैंने काफ़ी ज़्यादा सर्च इंजन ऑप्टिमाइज़ेशन पर ज़ोर दिया, सही। और इसी तरह आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक सर्च इंजन ऑप्टिमाइज़ेशन है जिसे हम एसईओ कहते हैं और दूसरा है यूज़र एक्सपीरियंस ऑप्टिमाइज़ेशन, ठीक है। तो यूज़र एक्सपीरियंस ऑप्टिमाइज़ेशन क्या है? दरअसल ये ठीक है कि हम आर्टिकल लिखते हैं और इस तरह से आर्टिकल लिखते हैं कि वो गूगल में पहले सफ़े पर आए, सही। लेकिन साथ-साथ हमें इस चीज़ का भी ख़्याल रखना होता है और गूगल भी इस चीज़ को अहमियत देता है कि एक यूज़र, एक रीडर जब एक वेबसाइट पर आता है तो उसका क्या एक्सपीरियंस होता है, ठीक है? क्या एक यूज़र एक ब्लॉग को पढ़ने के लिए या कुछ सीखने के लिए एक वेबसाइट को ओपन करता है, तो वो कितनी देर जो है वो उस पेज पर रहता है, सही? या वो एक एक वेबसाइट के एक पेज से दूसरे पेज पर जाता है या उसे बंद करके तो दोबारा फिर गूगल पर सर्च करता है और फिर किसी और वेबसाइट को ओपन करता है। तो इन चीज़ों को गूगल जो है वो रिकॉर्ड कर रहा होता है और इन ये जो फैक्ट्स एंड फिगर हैं इसकी बिना पर गूगल फैसले कर रहा होता है। जब हम एक आर्टिकल एक एआई टूल से लिखवाते हैं तो वो आर्टिकल काफ़ी मुश्किल लिखा जाता है, उसकी ग्रामर और उसकी वोकैब्युलरी जो है वो काफ़ी मुश्किल होती है, सही। और जब एक रीडर उस आर्टिकल को पढ़ता है तो उसे जो है वो इतना अच्छा आर्टिकल नहीं लगता, ठीक है, और उसे पढ़ने में मुश्किलात आती हैं। तो जब हम एक आर्टिकल खुद लिखते हैं, सही, तो फिर हम अपनी ऑडियंस को फ़ोकस करके लिखते हैं कि हमारा आर्टिकल है जिस ऑडियंस ने पढ़ना है, आया कि वो उनका इंग्लिश पढ़ने का या समझने का क्या लेवल है, ठीक है? हमने उस तरह से लिखना होता है, सही। और हमने ना ज़्यादा मुश्किल लिखना होता है और ना ज़्यादा आसान लिखना होता है, सही। और छोटे पैरे लिखने होते हैं और छोटे जुमले लिखने होते हैं। लेकिन ये जो एआई टूल्स हैं, ये
پیرے تو چھوٹے لکھتے ہیں لیکن یہ مشکل الفاظ اور مشکل گرامر لکھتے ہیں اور لمبے جملے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، جن سے ایک یوزر کو نارملی اریٹیشن ہوتی ہے، اسے پڑھنے میں مشکل سے فیل ہوتی ہے۔ تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گا، میں آپ کو حکم دوں گا کہ آپ ہمیشہ خود آرٹیکل لکھیں، ٹھیک ہے۔ جب آپ خود آرٹیکل لکھیں گے تو آپ خود سیکھیں گے، ٹھیک ہے، اور آرٹیکل بھی لکھا جائے گا اور آپ کچھ سیکھ بھی جائیں گے۔ تو اگر آپ کسی اے آئی ٹول سے، جیسے میں نے کہا سب سے بہتر اے آئی جو ٹول ہے وہ ہے گوگل جیمنی، ٹھیک ہے، اس کا لکھنے کا سٹائل اور اس کی فارمیٹنگ جو ہے وہ بہت اچھی ہے۔ تو اگر آپ گوگل جیمنی سے آرٹیکل لکھواتے ہیں، صحیح، تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جو آرٹیکل کے پیرامیٹرز ہیں، میں نے کہا انٹروڈکشن کے اندر پہلے بیک گراؤنڈ کے کچھ جملے ہونے چاہیے اور بعد میں انٹروڈکشن ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس چیز کو تسلی کر سکتے ہیں کہ اسی طرح سے آرٹیکل لکھا گیا ہے، اور اگر نہیں تو کچھ جملے آپ خود اس میں ایڈ کر لیں۔ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ کنکلوژن کے اندر ہم چیزوں کا سمرائز کرتے ہیں اور آخر میں کچھ سجیشن دیتے ہیں۔ تو اگر آپ گوگل جیمنی سے آرٹیکل لکھواتے ہیں تو آپ تسلی کر لیں کہ اس کے کنکلوژن میں سجیشنز ہیں، اور اگر نہیں ہیں تو آپ کچھ سجیشنز آپ ایڈ کر لیں۔ تو اس کے علاوہ اگر پیراگراف لمبے ہیں تو آپ جو پیرے ہیں انہیں چھوٹا کر لیں، اور اگر جملے لمبے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ ان کو چھوٹا کر لیں، اور اگر کہیں زیادہ مشکل وکیبلری ہے تو آپ کوشش کریں کہ جملے کو آسان بنا لیں۔ تو اس کے علاوہ سرچ انجن آپٹیمائزیشن اور ایک ایسی آپٹیمائزڈ آرٹیکل لکھنے کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے کی ورڈ ڈینسٹی کا خیال رکھنا ہے، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ہر 2 پیروں میں سے ایک پیرے کے اندر آپ کا پرائمری کی ورڈ آئے یا سیکنڈری کی ورڈ آئے، ٹھیک ہے۔ تو اے آئی ٹول سے اگر آپ آرٹیکل لکھواتے ہیں تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ کی ورڈ ڈینسٹی کو، جو کہ 5% یا ہر پیراگراف میں آپ کا پرائمری کی ورڈ یا سیکنڈری کی ورڈ نیچرلی آنا چاہیے، تو آپ نے اس چیز کی تسلی کر لیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے کی ورڈ کے ٹاپک کا جو انتخاب ہے وہ کی ورڈ ریسرچ انالیسس کی بنا پر کرنا ہے، اور نیکسٹ میں آپ کو کی ورڈ ریسرچ انالیسس سکھاؤں گا، صحیح۔ اور اس کے بعد اگر آپ نے آرٹیکل لکھوانا ہے اے آئی ٹول سے تو آپ نے اسے پہلے انٹروڈکشن لکھوانا ہے، پھر آپ نے باڈی لکھوانی ہے، اور آخر میں آپ نے کنکلوژن لکھوانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے تسلی کرنی ہے کہ پیرے چھوٹے ہیں اور پیراگراف کے اندر پرائمری اور سیکنڈری کی ورڈ کا استعمال ہے، صحیح۔ اور جو ہیڈنگ ہیں ان ہیڈنگ کو بھی آپ نے جو ایگزسٹنگ آرٹیکل، جو پہلے سے موجود آرٹیکلز ہیں، ان کی ہیڈنگ کے ساتھ کمپیئر کرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ آپ کی ہیڈنگ ان دوسروں کی ہیڈنگ کے برابر ہوں یا ان سے زیادہ ہوں۔ آپ نے اپنے ٹاپک کو اور کنسیپٹ کو سمجھنا اور سیکھنا ہے تاکہ آپ اس کا جو فیچر امیج بنا سکیں اچھا سا، صحیح۔ اور اس کے بعد جب آپ نے آرٹیکل کو پبلش کرنا ہے تو اس میں پرائمری کی ورڈ اور سیکنڈری کی ورڈ بتانے ہیں، اور آپ نے اس کا میٹا ٹائٹل اور میٹا ڈسکرپشن لکھنا ہے، صحیح۔ اور اس میں آپ نے جو ہے وہ اس کی کیٹیگری سلیکٹ کرنی ہے، اور بعد میں آپ نے ہیش ٹیگز بھی اس میں لگانے ہیں، صحیح۔ تو یہ سب کچھ آپ تبھی کر سکتے ہیں کہ جب آپ نے آرٹیکل یا خود لکھا ہو، ٹھیک ہے، یا لکھوایا ہو، یا لکھوانے کے بعد آپ نے ان ساری چیزوں کی تسلی کی ہو۔